बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लामिक ऑफिशियल्स के तमाम नाजरीन और सामीन की खिदमत में अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद यूनुस लगारी और आप देख रहे हैं प्रोग्राम शरई मसाइल का हल। सबसे पहले अपने मुअज़्ज़िज़ मेहमान का तारुफ और उसके बाद सवाल और जवाब का सिलसिला। आज हमारी नशिस्त के मुअज़्ज़िज़ मेहमान हैं शेखुल हदीस रईस दारुल इफ्ता जामिया तफ़हीमुल कुरान नवाब शाह हज़रत मौलाना मुफ्ती अब्दुल करीम लगारी साहब। मुफ्ती साहब, हमारा सबसे पहला सवाल आपसे ये है कि मदीना मस्जिद कराची का मामला चल रहा है, इस पे आप क्या फरमाते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम। एक इस्लामी मुल्क में जिसकी बुनियाद ला इलाहा इल्लल्लाह की बुनियाद पर कायम हुई, उस मुल्क में इस तरह के गैर मुतवक्का फैसले पर हर पाकिस्तानी मुसलमान रो रहा है। देखें, यहाँ इस मस्जिद में जो हकायक सामने आए हैं, गस्ब का मामला बिल्कुल नहीं बनता। फी नफ्सी मसला तो ये है कि गस्ब की जगह पर मस्जिद बनाना जायज नहीं, लेकिन यहाँ तो 40 साल से ये मस्जिद कायम है। मजाज इदारों ने, महकमों ने उनकी इजाज़त दी हुई है, उनके दस्तावेज़ात मौजूद हैं। हज़ारों की तादाद में लोग नमाज पढ़ते हैं और अरसे दराज से ये मस्जिद एक बिल्कुल बड़ी आबादी वाले इलाके में, रश वाले इलाके में, कारोबारी इलाके में कायम है, जहां लोग मुसलमान आके इबादत करते हैं। अगर मान लिया जाए कि कभी ये पार्क के लिए जमीन थी बिलफर्ज, तो क्या पार्क ज्यादा अहम है मस्जिद से? मस्जिद की अहमियत को अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम में एक अजीब अंदाज में समझाया है। इस तरह के फैसला करने वाले सूरह बकरा की आयत नंबर 114 मुलाजा फरमाएं, वमन अज़लम मिम्मन मना मसाजिदल्लाह व सआ फी खराबिहा। इसका तर्जुमा यह है कि उस आदमी से ज्यादा कौन जालिम है जो अल्लाह की मस्जिद से रोके, अल्लाह की मसाजिद से रोके और उनके वैरान करने की कोशिश करे। रियासत मदीना में इस तरह नहीं होता। रियासत मदीना में तो ये होता है कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी के होते हुए जिसका इतना बड़ा मकाम है कि उसमें एक फर्ज 50,000 के मुकाबले में है, जहां इमामत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद फरमा रहे हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि हर मोहल्ले में मस्जिद बनाई जाए। रियासत का काम फलाही काम करने हैं। अगर पार्क बनाना, खेल के मैदान बनाना, स्कूल बनाना ये हुकूमत की जिम्मेदारी है, तो एक इस्लामी रियासत की जिम्मेदारी है कि वो इबादत के लिए भी मुसलमानों के लिए इंतजाम करे। पुराने जमाने में बादशाह बड़ी बड़ी मसाजिद बनाते थे। हमारे पड़ोस में अगर गैर मुस्लिम मुल्क बाबरी मस्जिद को शहीद करे तो हम तूफान बर्पा करें, और हम एक इस्लामी मुल्क जिसकी बुनियाद ला इलाहा इल्लल्लाह पर हो, वहां हुक्म दे रहे हैं कि मस्जिद गिराओ। अल्लाह की रहमत से यहाँ के मुसलमान मस्जिद की एक ईंट भी गिरने नहीं देंगे,
لیکن یہ ایسے فیصلے قابل افسوس ہیں. میں دستے بستہ آپ کے توسط سے تمام پارلیمنٹ ممبران سب سے بلا تفریق یہ درخواست کرتا ہوں کہ آپ اس حوالے سے مثبت کردار ادا کریں اور اللہ کو راضی کریں. یہ کیا انصاف ہے کہ اگر کوئی بڑا آدمی اس کا کوئی گھر اگر غیر قانونی ہو تو وہ ریگولرائز کیا جائے اور اللہ کے گھر کو گرانے کا حکم دیا جائے. کیا اللہ سے بڑھ کر کسی کی طاقت ہے, کسی کا اثر ہے؟ تو میں آپ کے توسط سے تمام اسٹیک ہولڈرز سے, اداروں سے, پارلیمنٹ کے افراد سے بشمول ہانریبل آرمی چیف کے میں دست بستہ گزارش کرتا ہوں کہ مثبت کردار ادا کر کے قوم کو آزمائش سے بچائیں. شکریہ مفتی صاحب. ہمارا اگلا سوال یہ ہے کہ ضبط تولید کی شریعت میں کتنی گنجائش ہے؟ ضبط تولید یعنی برتھ کنٹرول, اس حوالے سے میں عرض کروں گا کہ کسی مباح کام میں بھی اس کے اغراض کو دیکھا جاتا ہے کہ اس کے اغراض جو ہیں وہ شریعت کے مطابق ہیں یا نہیں. اگر یہ نظریہ ہے کہ بچے زیادہ ہو جائیں گے, ان کی روزی کا بندوبست کیسے ہوگا, کیا کھائیں گے, اسلام اس نظریے کی نفی کرتا ہے. اللہ کا فرمان ہے لا تقتلوا اولادکم من خشیت املاق, مفلسی کے خوف سے اپنے اولاد کو قتل نہ کرو, اللہ تمہیں بھی روزی دیتا ہے اور ان کو بھی روزی دے گا. رب العالمین تو وہ ہے کہ جب بچہ ابھی پیدا ہی ہوتا ہے کہ اس سے پہلے اس کی روزی کا انتظام ماں کی چھاتیوں میں کر دیتا ہے. تو اس نظریے سے یہ تو بالکل یہ نظریہ غلط ہے. اور اس کے حوالے سے یہ بھی سننے میں آتا ہے چھوٹا خاندان زندگی آسان. بھائی ایک کسی کا ایک ہی بیٹا ہو, اگر خدا نخواستہ نافرمان بن جائے تو اس کو پاگل کرنے کے لیے وہی کافی ہے. 5 بیٹے ہیں مگر فرمانبردار ہیں, کام کاج کرتے ہیں, والدین کا ہاتھ بٹاتے ہیں, تو وہ رحمت ہیں. تو میں تو کہتا ہوں کہ یہ کہنا کہ چھوٹا خاندان زندگی آسان کے بجائے یوں کہا جائے اچھا خاندان زندگی آسان. برتھ کنٹرول یا ضبط تولید کے امکانی صورتیں 3 ہیں. پہلی صورت یعنی قطع نسل, میجر آپریشن وغیرہ کے ذریعے یا کسی ذریعے سے اولاد کی صلاحیت کو ختم کر دینا, نمبر 1. نمبر 2, منع حمل, ایسی تدابیر اختیار کرنا کہ حمل نہ ٹھہرے. نمبر 3, اسقاط حمل, یعنی حمل ہو جانے کے بعد حمل کو گرا دینا. تو جہاں تک پہلی صورت کا تعلق ہے وہ انتہائی اضطراری صورت میں تو اس کی گنجائش ہے, ورنہ گنجائش نہیں ہے. یعنی ایک ماہر ڈاکٹر دیندار وہ اس نتیجے پر پہنچے کہ اگر یہ میجر آپریشن نہیں کرایا جائے گا یا اس کا بالکل اولاد کا سلسلہ مستقل طور پر بند نہیں کیا جائے گا تو اس کی زندگی کو, عورت کی زندگی کو خطرہ ہے, یا اس کی صحت کبھی بھی بحال نہ ہوگی.
तो इंतहाई नामुसाइद हालात में फिर इंसानी जान बचाना ये भी अहम मामला है, लिहाजा इस तरह का अमल किया जा सकता है। लेकिन सिर्फ इसलिए कि औलाद ज़्यादा होगी तो उसकी क्या खाएंगे, किस तरह हम खिलाएंगे, तो ये तो गलत बात है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तनाकहू तवालदू तकासरू इन्नी उबाही बिकुमुल उमम यौमल क़ियामा, निकाह करो, बच्चे जनो, ज्यादा बनो, मैं क़यामत के दिन तुम पर फख्र करूंगा। और हर माशरे के अंदर अफरादी कुव्वत अहमियत रखती है। जहां तक जिन ममालिक में ज्यादा बच्चे पैदा करने पर पाबंदी थी, उन्होंने भी नजरसानी कर दी। जहां अफरादी कुव्वत की कमी हो गई। दूसरी सूरत मना हमल। मना हमल यानी वक्ती तौर पे ऐसी तदबीर इख्तियार करना कि हमल ना ठहरे। उसके भी अगराज हैं। मसलन औरत की सेहत ठीक नहीं, पहले बच्चा है, अब वो बिल्कुल छोटा सा है, अब उसको अगर इस तरह की तदबीर न करे, हमल ठहर जाए, तो फिर उस बच्चे की परवरिश और सेहत का मसला है। छोटे छोटे बच्चे, उनके संभालने का मसला है। और जो है इस तरह से यानी परेशानी है जल्दी जल्दी बच्चे होने से। तो इसमें बिलाशुबा ऐसी तदबीर इख्तियार करना कि वक्ती तौर पर अमल न ठहरे कुछ वक्त के लिए, ये जायज़ है। और इसी तरह से किसी की नई शादी है और कुछ वक्त के लिए वो आज़ाद रहना चाहते हैं, तो इस सूरत में तो गुंजाइश बनती है। तीसरी सूरत है इस्कात हमल। इस्कात हमल जहां तक जब रूह पड़ जाए, यानी 120 दिन के अंदर उलमा ने लिखा है कि रूह पड़ जाती है। वो तो एक मुकम्मल इंसान है, तो उसको ज़ाया करना तो बहुत एक बड़ा मसला है। वो तब उसकी इजाजत होगी जहां ये कन्फर्म हो कि ये औरत, इसकी ना डिलीवरी हो सकती है, नॉर्मल ऑपरेशन भी नहीं हो सकता, या इस तरह का मामला हो, या पेट में वो मर गया हो, इंतहाई मजबूरी की हालत में, वरना इस मुद्दत के बाद इसका हमल जायज नहीं। लेकिन इस मुद्दत से पहले जायज मकसद के लिए उसकी कुछ गुंजाइश है। तो ये बर्थ कंट्रोल के हवाले से। अच्छा मुफ्ती साहब, हमारा अगला सवाल ये है कि शरीयत में मर्द को सोने की अंगूठी, बटन या चेन पहनने की इजाजत है या नहीं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सोने और खालिस रेशम की तरफ इशारा करके फरमाया, ये दोनों चीजें मेरी उम्मत के मर्दों पर हराम हैं, औरत के लिए जायज है। अलबत्ता चांदी की अंगूठी मर्द को, जिसका वजन 5 माशे यानी 4.86 ग्राम, इस मिकदार में हो तो चांदी की अंगूठी मर्द पहन सकता है। बाकी सोने की कतई इजाजत नहीं है, किसी भी जेवर की इजाजत नहीं है मर्द को। ये चीज औरत के लिए मखसूस कर दी गई है। मुफ्ती साहब, हमारा अगला सवाल ये है कि किसी शहर में जाने के लिए 2 रास्ते हैं। एक रास्ते से जाने पर सफ़र की मुसाफत बनती है, दूसरे से नहीं।
تو اس شہر اس صورت میں اس شہر جانے والے کو جو ہے نماز قصر کرنی ہے یا وہ پوری پڑے؟ اس راستے کا اعتبار ہوگا جس راستے پر جا رہا ہے. اگر جس راستے پر جا رہا ہے وہاں مسافت سفر بنتی ہے جو 77 کلومیٹر سے کچھ زیادہ، یعنی آسان الفاظ میں تقریباً 78 کلومیٹر، تو وہ قصر کرے گا. اگر ایسے راستے سے جا رہا ہے یا آ رہا ہے جس میں وہ مسافت نہیں بنتی تو اس میں قصر نہیں کرے گا، پوری نماز پڑھے گا. لیکن قصر اس نماز میں ہوگی جو انفرادی پڑھے گا. باقی اگر مقیم جماعت امام کے پیچھے نماز پڑھتا ہے وہ تو پوری پڑھے گا. اچھا مفتی صاحب، ہمارا اگلا سوال یہ ہے کہ سفر کی قضا پوری پڑھی جائے گی یا قصر کی جائے گی؟ نماز کی قضا اس طرح کی جاتی ہے جس طرح واجب ہوئی تھی. دوران سفر قصر ہے، یعنی 4 رکعت فرض 2 ہو جاتی ہیں، بالفرض وہ قضا ہو گئی، اور وہاں قضا کرنے کا موقع نہیں ملا، گھر پہ آ کے اس کو قضا کیا تو وہ 2 ہی پڑھے گا. اور اگر گھر کی نماز قضا شدہ سفر میں یاد آ گئی اور اس کو موقع مل گیا تو وہ پوری پڑے گا. یہ نہیں جس طرح جس وقت وہ واجب ہوئی تھی اسی طرح سے اس کو قضا کیا جائے گا. بہت شکریہ ناظرین، اس کے ساتھ ہماری یہ نشست ختم ہوتی ہے. اگلی ایپیسوڈ دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں.